डॉक्टर मुशरिक मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा। पाकिस्तान आने से रोक नहीं सके, मुझे बताओ काफ, मुझे बताओ सियासी यतीम, आप धांधली कैसे करेंगे? आप जनरल कोशिश करेंगे कैसे? उनने पहले कोशिश की इमरजेंसी लगाने की, कोशिश करेंगे जैसे पहले उन लोगों ने मिन्नतें की कि जनरल मुशर्रफ वर्दी ना छोड़ो। इनकी कोशिश तो जारी रहेगी, मगर जनरल मुशर्रफ ने वादा किया है, जैसे उसने पहले वादा किया कि मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के ओहदे से हट जाऊंगा, तो जनरल मुशर्रफ ने वादा किया है कि मुनसिफाना इंतखाबात होंगे, और इसलिए एहतजाजन हम हिस्सा ले रहे हैं। हम इम्तिहान लेने चाहते हैं, वादा के पूरे उतरोगे कि नहीं? हमें जवाब दो। अवाम अपना हक छीनेंगे। मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूं, आप बाहर निकलें। मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूं, कोई घर में ना रहे, आप बाहर रखें। आपको वोट देने के लिए बहुत से लोग शहीद हुए हैं, आपको वोट देने के लिए बहुत से लोगों ने जेल के सोबते को कबूल किए, तशद्दुद के निशाने बने। मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूं, आपकी बहन, आपकी बहू ये नवाबशाह शहर आई है आपसे कहने के लिए मेरा साथ दो, बेनजीर का साथ दो, पीपल्स पार्टी का साथ दो, तीर का साथ दो। साथ दोगे, तीर को कामयाब करोगे, अवाम की फतह होगी। मेरे भाइयों और बहनों, ये एक साजिश थी। मुर्तजा का कत्ल एक साजिश था, ताकि मुर्तजा के कत्ल के साथ साथ सियासत की कत्ल हो जाए, जमहूरियत की कत्ल हो जाए, अवाम के हकूक की कत्ल हो जाए, अवाम को कमजोर छोड़ा जाए, मायूस छोड़ा जाए। मैं सवाल पूछती हूं, क्या पीपल्स पार्टी के 4 दौर आए, 2 कायद-ए-वज़ार जुल्फिकार अली भुट्टो के और 2 कायद-ए-वज़ार जुल्फिकार अली भुट्टो की बेटी के, कि क्या शांति हुई? कोई भी पीपल्स पार्टी के दौर में शांति हुई? मजदूरों से पूछो, मजदूरों की हुकूमत थी, कोई भी मजदूरों की शांति पीपल्स पार्टी के दौर में नहीं कर सकता, क्योंकि हम उनके मुहाफिज हैं, हम हर हकदार के हक के मुहाफिज हैं। मैं ये पूछना चाहती हूं कि क्या कोई पीपल्स पार्टी के दौर में IRO लगा, IRO के तहत मजदूरों को मारने की कोशिश की गई? नहीं, बिल्कुल नहीं, हो नहीं सकता। मैं आपसे पूछना चाहती हूं कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, तो क्या किसान को अपने फसल की सही कीमत नहीं मिलती थी? किसान को अवामी ट्रैक्टर्स मिलते थे, बीज मिलता था, पानी की कोशिश की जाती थी, नालियों को साफ किया जाता था, खाद को वक्त पर लाया जाता था। मेरे साथियों, ये लोग कैसे समझेंगे कि देहात में कैसे लोग रहते हैं? अल्लाह की फजल और करम से, आपकी दुआओं से, आपकी बहन शहर की भी है, देहात की भी है। मैं जानती हूं, क्योंकि मैं देहात में से हूं। मेरे बाप और मेरा शहर लाड़काना उधर देहात है, नवाबशाह जैसे देहात है। मैं जानती हूं क्या जिंदगी हमारे किसान गुजारते हैं, मैं जानती हूं कि हमारे किसान की क्या जरूरत होती है। साथियों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लोगों की आजादी चाहती है, और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ है वो अवाम की गुलामी चाहते हैं। पीपल्स पार्टी की हुकूमत होती है तो जब वो सुनते हैं दमादम मस्त कलंदर, तो धारियल भागते हैं, दहशतगर्द भागते हैं, तखरीबकार भागते हैं। मगर जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत चले जाती है तो कभी हथौरा ग्रुप आ जाता है,
کبھی البدر گروپ آ جاتا ہے، کبھی الشمس گروپ آ جاتا ہے، کبھی بم دھماکے ہوتے ہیں، کبھی خودکش ہوتے ہیں، کیونکہ یہ سب چاہتے ہیں کہ عوام پریشان رہیں، یہ چاہتے ہیں کہ عوام کی ہراس میں رہیں، دباؤ میں رہیں، کیونکہ وہ ڈنڈے کی حکومت چلانے چاہتے ہیں۔ اور پیپلز پارٹی کسی کو اجازت نہیں دیتی کہ وہ گاڑی کی چوری کرے یا موبائل فون کی چوری کرے یا بم بلاسٹ کرے یا عوام کو تنگ کرے۔ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں، پیپلز پارٹی کے گورنمنٹ کے بارے میں کہتے ہیں کہ کرپشن تھا، کسی کی کردار کشی، مسلمانوں پر پابندی ہے کہ آپ کسی کی کردار کشی مت کریں، کردار کشی غلط چیز ہے، مگر پیپلز پارٹی کی کردار کشی کی جاتی ہے، جھوٹے مقدمے بنائے جاتے ہیں، خاص عدالتیں قائم کی جاتی ہیں، خاص قوانین لائی جاتی ہیں، اور کرپشن کا ڈھول بجتا ہے۔ میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ پچھلے 10 سال کے اندر، 15 سال کے اندر پیپلز پارٹی کی تو لاسٹ حکومت میں 3 سال تھے، 3 سال میں کرپشن ہوئی، اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ 1997 سے سن 2007 تک کوئی کرپشن نہیں ہوا، کوئی لینڈ مافیا نہیں تھا، کوئی سٹاک مارکیٹ ایکسچینج کا مافیا نہیں تھا، کسی نے سٹیل ملز چوری کرنے کی کوشش نہیں کی، کسی نے بینکوں کی پرائیویٹائزیشن میں چوری کرنے کی کوشش نہیں کی۔ مگر دنیا کیا کہتی ہے؟ دنیا کیا کہتی ہے؟ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل یہ کہتی ہے کہ فوجی حکومت میں کرپشن کی اتنی حد ہو گئی ہے کہ کوئی بھی سویلین گورنمنٹ میں اتنی کرپشن نہیں تھی جیسے فوجی حکومت کے اندر ہے۔ میرے بھائیوں، یہ میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا پیپلز پارٹی کی حکومت میں چیف جسٹس کو ہم نکالتے ہیں؟ نہیں بابا، آپ خود یاد کریں، پیپلز پارٹی کی حکومت آتی ہے تو چیف جسٹس، ہماری حکومت جب فوج نکالتی ہے تو چیف جسٹس بھی نکالتے ہیں، مگر پھر بھی ہم حوصلہ نہیں ہارتے، ہم کسی چیف جسٹس کو نہیں نکالتے، ہم عدلیہ کی عزت کرتے ہیں، ہم قانون کا احترام کرتے ہیں۔ ضیاء الحق آیا تو دو چیف جسٹس کو حلف کیا، مشرف صاحب آئے تو دو چیف جسٹس کو حلف کیے اور آدھے عدالت کو حلف کر لیا۔ پیپلز پارٹی ایسے نہیں کرتی، کیونکہ ہم قانون کی بالادستی چاہتے ہیں، ہم آئین کی بالادستی چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ قانون کے سامنے سب برابر ہو۔ ہاں، ہم احتجاج کرتے ہیں کہ کبھی سندھ کے لیے کوئی قانون ہوتا ہے اور دوسروں کے لیے دوسرا قانون ہوتا ہے، مگر پھر بھی ہم قانون کی عزت کرتے ہیں، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ قانونی نظام ہونا چاہیے۔ میرے ساتھیوں، میرے بھائیوں، نوجوانوں، پاکستان پیپلز پارٹی کو توڑنے کے لیے قائد عوام کو قتل کیا گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو توڑنے کے لیے آپ کے بہن کے کردار کو قتل کرنے کی کوشش کی گئی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو توڑنے کے لیے آپ کے بھائی آصف زرداری کو یرمک حمال کر کے ان کو قید خانے میں سزا کے بغیر 8 سالوں کے لیے رکھا گیا، مگر آپ نے غلامی قبول نہیں کی، اور کیونکہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم غلامی قبول نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ قائد عوام نے یہ پارٹی بنائی، یہ ایک واحد وفاقی جماعت ہے، اور ہمارا نعرہ ہے، قائد عوام نے کہا کہ یہ پارٹی، میرے کو کہا بیٹی یہ پارٹی بنی ہے غریبوں کے لیے، کیونکہ اس دھرتی کے حقدار عوام ہیں، خلق خدا اس دھرتی کے حقدار ہیں۔ اور قائد عوام نے نعرہ دیا، چاہتا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان، چاہتا ہے ہر انسان روٹی کپڑا اور مکان۔ اور یہ نعرہ 40 سال پہلے قائد عوام نے دیا، مگر اس 40 سال سے لے کر کے آج تک ہم غربت مٹا دیتے تھے، مگر عوام دشمن قوتیں یہ نہیں چاہتی تھیں کہ غریبوں کو روٹی کپڑا اور مکان ملے۔ ان کی یہ کوشش تھی کہ پیپلز پارٹی کو دبایا جائے، تاکہ عوام کو دبایا جائے،
उनकी ये कोशिश थी कि बम के धमाकों से इनको हम उड़ा लेंगे ताकि कोई नहीं जिंदा रहेगा कहने के लिए कि चाहता है हर इंसान रोटी, कपड़ा और मकान। मगर मैं जालिमों को कहना चाहती हूं, मैं आज के यजीदों को कहना चाहती हूं कि जब आप कब्र में जाएंगे तो आप अपनी दौलत को वहां नहीं ले जा सकेंगे, आप खाली अच्छा नाम ले जा सकते हैं। और अच्छा नाम उसका होगा जो लोगों को रोटी, कपड़ा और मकान देगा। और आज भी एक आमिर के खिलाफ कायदेवान थे तो आपका नारा दिया, और आज भी आपकी बहन परेशान है कि हमारे मुल्क में बेरोजगारी है। हमारे मुल्क में जब कोई बेरोजगार है, किधर जाए रोटी के लिए? कौन उनको खिलाएगा? हमारे नौजवान खुदकुशी करते हैं, माशी खुदकुशी, क्योंकि वो जी नहीं सकते हैं। अल्लाह ताला का सबसे कीमती तोहफा जिंदगी है, मगर यहां लोग जी नहीं सकते हैं। क्या बरसगीर के मुसलमानों ने इस लिए पाकिस्तान बनाया कि जालिम आए, यजीद आए, गासिब आए, लोगों को गरीब रखें, उनके हाथ पैर गुर्बत के जंजीरों से बांध लें? नहीं नहीं, अल्लाह ताला ने मुल्क बनाया ताकि इस मुल्क का वसाइल अवाम पर खर्च हो। हमें बताया जाता है कि 10 अरब डॉलर इस मुल्क को मिला है। मैं पूछना चाहती हूं, वो 10 अरब डॉलर किधर गया? हमें कहा जाता है कि मुल्क ने बहुत तरक्की की, वो है किधर तरक्की जब आटा की कीमत 24 से 30 रुपया है? 2 किलो आटा दिन के अंदर 50-60 रुपया कौन खर्च कर सकता? कैसे लोग, एक तरफ तो जो लोग हैं बेरोजगार, वो एक तरफ भूख और अफलास की तंगी से दर्द के दिन और मुसीबत के दिन और मुश्किल के दिन देख रहे हैं। मगर मैं पूछना चाहती हूं कि जो लोगों के पास सैलरीज हैं, जो लोग काम कर रहे हैं, जो पेंशनर्स हैं, उनसे मैं पूछना चाहती हूं कि क्या आप गुजारा कर सकते हैं? आपने नहीं देखा कि 8 सालों के अंदर इनने पेट्रोल की कीमत 50 रुपया से फी लीटर 50 रुपया से ज्यादा कर ली। तो क्या ये समझते हैं कि हमारे टीचर्स जो सैलरी पर हैं, या हमारे सिविल जजेस जो सैलरी पर हैं, या हमारे वर्दी वाले पुलिस जो सैलरीज पर हैं, वो जाकर के उनके लिए ठप्पे मारेंगे ताकि आटा की कीमत 100 रुपया बन जाए और वो गुजारा ही नहीं कर सके और उनके बच्चे मारे? ये लड़ाई खाली पीपल्स पार्टी की नहीं है, ये लड़ाई कौम की इज्जत के लिए लड़ाई है। और हर एक को फैसला करना पड़ेगा कि वो कौन से साइड लेगा। एक लकीर है, 2 रास्ते हैं, हर एक को इंतखाब करना पड़ेगा कि कौन से रास्ते पर चलेंगे, जालिम के हुक्म के रास्ते पर या अवाम के रास्ते पर चलेंगे, आमिर के रास्ते पर या मजलूमों के रास्ते पर। इस मुल्क के अंदर जब महंगाई आती है, महंगाई सबके लिए होती है, सरकारी मुलाजिमों के लिए होती है, जजेस के लिए होती है, मजदूरों के लिए होती है, किसानों के लिए होती है, ताजरों के लिए होती है, खवातीन के लिए होती है, अक़लियतों के लिए होती है। इसलिए हम कहते हैं इकट्ठा हो जाओ, खल्क़े खुदा इकट्ठा हो जाओ। अगर आप इकट्ठा हैं, अगर आप यकजा हो जाएंगे तो कोई आपको शिकस्त नहीं दे सकता और इंशाअल्लाह ताला जीत आपकी होगी। हर अफसर को जब वो अफसरी करते हैं तो उनको हल्फ उठाना पड़ता है, और उनको इस हल्फ में ये हल्फ उठाते हैं कि हम अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर करके कहते हैं कि हम आईन की तमीज करेंगे, हम कानून के रास्ते पर चलेंगे। हर एमआई के ऑफिशियल को, हर आईएसआई के ऑफिशियल को, हर आईबी के ऑफिशियल को, हर पुलिस वाले को, खाकी के लोग, मुफ्ती के लोग, सबको हल्फ उठाना पड़ता है कि हम कानून अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर करके इंसाफ करेंगे। आज मैं अपने लोगों से मुखातिब हूं, मगर साथ साथ मैं उन सब लोगों से मुखातिब हूं जो पुलिस के वर्दी में बैठे हैं, जो एमआई इंटेलिजेंस के लिए काम करते हैं, जो आईएसआई
इंटेलिजेंस के लिए काम करते हैं, उन सबको मैं कहना चाहती हूं, ये मुल्क अगर हमारा है, ये मुल्क आपका भी है। अगर इस मुल्क में गुर्बत है तो आपका घराना भी नहीं बच सकेगा। अगर आज पेट्रोल 50 रुपया का है तो चंद सालों में 100 रुपया का हो जाएगा। अगर आज आटा 30 रुपया का है तो कल 60 रुपया हो जाएगा। आप किसका सोचेंगे? एक जालिम का सोचेंगे या आपके आईन का? आप किसके हुक्म को मानेंगे? आप किसके हुक्म को मानेंगे? आप आमिरों के हुक्म को मानेंगे या आप अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर करके जो वादा अल्लाह का नाम लेकर के आपने लिया है, तो अगर मुसलमान हो तो अल्लाह के साथ जो वादा है निभाओ। मैं आपको चैलेंज करती हूं, निभाओ वादा, निभाओ वादा, आवाम को कामयाब करो, धांधली नहीं करो, धांधली नहीं करो। ये भाग जाएंगे, ये भाग जाएंगे, तुम्हारा कोई भी साथ नहीं देगा, तुम्हारा कोई भी साथ नहीं देगा, क्योंकि ये तयशुदा बात है, ये तयशुदा बात है कि जनरल मुशर्रफ मुनसिफाना इंतखाब करेगा। उसका वादा है, तयशुदा है, समझौते का हिस्सा है। चौधरियों का दौर खत्म हो जाएगा। और किसके लिए धांधली करेंगे? किसके लिए धांधली करेंगे? उनके लिए जिसके लिए उम्मीदवार बैठने के लिए तैयार नहीं। किसके लिए वो वादा तोड़ेंगे जो आपने अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर करके किया? मुझे ये बताओ कि किसके लिए आप वादा तोड़ेंगे? मैं नहीं समझती कि कोई मुसलमान तोड़ सकता है, मगर किसके लिए तोड़ेंगे? वो साबका हुकूमत के लिए जिसके पास उम्मीदवार नहीं। चकवाल में देखो, कोई उनका टिकट लेने के लिए तैयार नहीं था। अटक में देखो, उनका टिकट लेने के लिए कोई तैयार नहीं था। भक्कर में देखो, उनका टिकट लेने के लिए कोई तैयार नहीं था। वफाकी काबीना में देखो, उनके 2 वफाकी वजीरों ने टिकट फाड़ करके उनको वापस दे दिया। किसके लिए धांधली करोगे जब उनके अपने लोग उनके साथ चलने के लिए तैयार नहीं? किसके लिए आप वोट करोगे और धांधली करोगे? किसके लिए आप भूल जाएंगे वो वादा जो आपने अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर करके किया? मुझे इसका जवाब दो। मेरे साथियों, अल्लाह ताला कहता है कि सब बराबर हैं। खा अल्लाह ताला के आंखों के सामने कोई हो, मुसलमान गैर मुसलमान, सब बराबर हैं। कोई हो अमीर गरीब, सब बराबर हैं। कोई हो पंजाबी सिंधी, सब बराबर हैं। कोई हो मुहाजिर कश्मीरी, सब बराबर हैं। कोई हो बलोच पख्तून, सब बराबर हैं। कोई हो अरब गैर अरब, सब बराबर हैं। और पीपल्स पार्टी के मंशूर के अंदर सब बराबर हैं। पीपल्स पार्टी के मंशूर के अंदर चारों सूबों के लोग, कश्मीर के लोग, शिमाली इलाके के लोग, शिया सुन्नी अकलियत हिंदू क्रिश्चियन, सब बराबर हैं। औरत मर्द अमीर गरीब, सब बराबर हैं। और जब इस बराबरी का सबूत यह है कि जब बॉम्ब का धमाका हुआ तो हमारे लाशें पाकिस्तान के चारों कोने गए, कश्मीर गए, खुजरा पास तक गए, पंजाब के अंदर गए, सरहद के अंदर गए, बलोचिस्तान के अंदर गए, सिंध के अंदर गए, क्योंकि पीपल्स पार्टी किसी के दरमियान तफरीक नहीं करती। ये सच की जमात है, हक की जमात है, इंसाफ की जमात है, अवाम की जमात है। और ये दहशतगर्द कौन है? ये दहशतगर्द कौन है? ये भी एक कारखाना है, ये भी एक कारखाना है। था एक डिक्टेटर, उसने अफगान मुजाहिदीन को बनाया और कहा मैं रूस के साथ लड़ूंगा, मुझे पैसा दो। तो पैसा आया, लड़ा, रूस चले गए। हमें तो मिला कैलिशनिकोव कल्चर, हमें तो मिला मंशियात, चले गए, पैसा भी चले गया। उसके बाद वही अफगान मुजाहिदीन
بن گئے القاعدہ، بن گئے طالبان. ابھی اسی القاعدہ اور طالبان کو استعمال کر کے کہتے ہیں ہمیں پیسہ دو، پیسہ ملے گا تو ہم ان کو ختم کریں گے. مگر ان کو معلوم ہے کہ ہم ختم کریں گے تو پیسہ ختم ہوگا، تو ان کو کوئی ارادہ نہیں ہے ختم کرنے کا. ان کو ہوا دیتے ہیں. کبھی کوئی نیک محمد کو استعمال کرتے ہیں اور کہتے ہیں خوف زدہ نیک محمد آ گیا، آؤ دیکھو غیر علاقے کے اندر. پھر کہتے ہیں ہم اتنے بہادر ہیں، ہم نیک محمد کو پکڑ گئے اور اس کو مار دیتے ہیں. پھر ایک اور کو پیدا کرتے ہیں اور غازی کو کہتے ہیں اسلام آباد میں شور مچاؤ، اور غازی کو استعمال کرتے ہیں. اور جب وقت آتا ہے کہتے ہیں ہم پہلوان ہیں، ہم غازی کو پکڑ لیں گے. اور اس طریقے سے دہشت گردوں کو بھی استعمال کر رہے ہیں. یہ کوئی طریقہ نہیں. ہم عزت کی زندگی گزارنے چاہتے ہیں، ہم امن چاہتے ہیں، ہم ہر انسان کو ایک موٹیویشن دینے چاہتے ہیں کہ وہ عزت کی زندگی گزارے. ہم اپنے ملک کے اندر، ہم اپنے خطے کے اندر امن پیدا کریں گے. ہم انسانی زندگی کا احساس کرتے ہیں اور ہم اپنے لوگوں کے لیے کام کریں گے. میرے بھائیوں، بہنوں، بزرگوں، طاقت بندوق کی گولی سے نہیں ہوتی، بلکہ طاقت عوام سے ہوتی ہے. عوام آج بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی کی سیاست اقتدار کے لیے نہیں بلکہ پیپلز پارٹی کی سیاست خدمت کی ہوتی ہے. پیپلز پارٹی کو جب بھی عوام نے موقع دیا تو پارٹی نے عوام کی خدمت کی. قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو نے عوام کو ایٹمی قوت دی، سٹیل ملز دیے، ہیوی میکینیکل کمپلیکس دیے، پورٹ قاسم کا پورٹ تعمیر کیے، یہاں نواب شاہ میں انجینئرنگ یونیورسٹی دیے، یہاں ایک میڈیکل کالج قائم کیے، یہاں ایک پبلک سکول بنائے، آپ کو ایئرپورٹ دیے، آپ کو اسٹیڈیم دیے. یہ سب پیپلز پارٹی کی مختصر حکومتوں نے دی. مگر اے نواب شاہ والوں، یہ ظالموں نے آپ کو کیا دیا؟ ایک سٹیڈیم نہیں دیے، ایک ایئرپورٹ جو تھا اس کو بھی بند کرنے کی کوشش کر لیے، سٹیل ملز کو بیچنے کی کوشش کیے. ان نے عوام کی خدمت نہیں کی، عوام کو ڈنڈے دیے اور عوام کو بے عزت کرنے کی کوشش کی. آپ کی بہن کی حکومت آئی، آپ کی بہن کی حکومت آئی تو پیپلز پارٹی نے گوادر پورٹ بنائے، ہم نے ہیوی الیکٹرانک کمپلیکس بنائے، ہم نے کراچی ملتان آئل پائپ لائن بنائے، ہم نے مکران ہائی وے بنائے، پسنی پاور سٹیشن بنائے، ملتان آئل ریفائنری بنائے، اور مارا نیول اسٹیشن بنائے، RCD ہائی وے بنائے. ہم نے اس ملک کے اندر کمپیوٹرز دیے، ہم نے اس ملک کے اندر ٹیلی فونز دیے، ہم نے اس ملک کے اندر یہ سیٹلائٹ ٹیلی ویژن دیے، ہم نے غازی بھروتا ڈیم کو قائم کیے، ہم نے کیٹی بندر اور تھر میں بھی کام کرنے والے تھے. جب حکومت نے ہمیں ہٹایا اور اس کے بعد آپ کو وہ کیٹی بندر کا بھی پروجیکٹ ختم کیا گیا، 7 ڈیم کا بھی پروجیکٹ ختم کیا گیا، سب چھوٹے ڈیمز کے پروجیکٹ ختم کیے گئے، اور آج پانی کی قلت ہمارے پاس ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ملک کی عزت کے لیے، عوام کی عزت کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم سب اکٹھا ہو جائیں. آج میں یہاں آئی ہوں آپ کو کہنے کے لیے کہ آپ پیپلز پارٹی کا ساتھ دیں. ہمارے امیدوار یہاں نواب شاہ کے جو ہمارے امیدوار ہیں ان کا نام میں لینے چاہتی ہوں. ڈاکٹر عذرا پیچیو MNA پلیز سامنے آئیے. غلام مصطفیٰ شاہ آپ بھی پلیز سامنے آئیں، MNA کے امیدوار. غلام قادر چانڈیو MPA کے امیدوار، آپ اس طرف آ گئے نا، سب اس طرف ہیں. جام تماچی MPA کے امیدوار. احمد علی جلبانی MPA کے امیدوار. فصیح شاہ MPA کے امیدوار. طارق چودھری MPA کے امیدوار. ابھی دیکھو آپ کے سامنے عوام ہے، میں امیدواروں سے حلف لینے چاہتی ہوں. امیدوار یہ غریب آپ کو کامیاب اگر کریں گے، آپ ان کا ساتھ دیں گے؟
MPA جب آپ بنو گے تو بھولو گے نہیں کہ یہ لوگ تھے جنہوں نے آپ کو منتخب کیا. آپ MPA بنیں گے, عوام کے ساتھ وفادار رہیں گے, آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ وفادار رہیں گے, ہارس ٹریڈنگ میں نہیں آئیں گے, پارٹی نہیں چھوڑیں گے. وعدہ, پکا وعدہ. میرے ساتھیوں وعدہ لیے ہیں, قسم کھائے ہیں. ابھی آپ بہن کا جواب دو, آپ ان کا ساتھ دیں گے, ووٹ دیں گے, کامیاب کریں گے, تیر کو موت دیں گے. بہن کا نشان کون سا نشان؟ تیر کا نشان. بھائیوں کا نشان کون سا نشان؟ مزدوروں کا نشان کون سا نشان؟ کسانوں کا نشان. خواتین کا نشان کون سا نشان؟ زور سے بولو, زور سے بولو, لوگ تو سنیں. تیر کا نشان, آپ کا نشان, میرا نشان, تیر کا نشان. انشاءاللہ تعالی 8 جنوری کو خالی تیر چلے گی اور اس کے بعد لوگ لکھیں گے, لوگ کہیں گے کہ یہ جیت عوام کی جیت ہے. لوگ کہیں گے عوام ہیرو ہیرو, باقی سب 0-0. عوام ہیرو ہیرو, باقی سب 0-0. عوام, بھائی ذرا زور سے کہنا, عوام کیا؟ ہیرو ہیرو, باقی سب. عوام ہیرو ہیرو, باقی سب 0-0. عوام باقی سب 0-0. انشاءاللہ فتح آپ کی ہوگی, اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے گا. یہ فتح ان قریب ہے اور پھر ایک ہی نعرہ رہے گا, جیے بھٹو سدا جیے.